बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का व्लॉग नाज़रीन इकराम मैं कर चुका था, लेकिन फौरी तौर पे एक मजाक का है इस खबर मेरी समाज से टकराई और मुझे इल्म था कि अगर इस पर मैं कुछ नहीं कहूंगा तो मुझे रात भर सोया नहीं जाएगा। आज के व्लॉग का उन्वान है अलमिया आसम मुनीर को फील्ड मार्शल का लक़ब दिए जाने का। पहले मैं जरा आपको बताऊं कि ये फील्ड मार्शल होता क्या है। मेरे फील्ड मार्शल सदर पाकिस्तान जनरल अयूब खान के घराने से बड़े गहरे ताल्लुकात हैं। इन ताल्लुकात का आगाज हरीपुर जेल से हुआ जब मैं वहां 43 साल सियासी कैदी की हैसियत से अपनी कैद काट रहा था। वो ताल्लुकात आज तक कायम हैं। ताल्लुकात की नौइयत ये है कि मेरा कोई पर्दा नहीं है फील्ड मार्शल अयूब खान के घराने। उनकी तमाम दुख्तरान वफात पा चुकी हैं मासवा एक कि अल्लाह उन्हें जिंदगी दे, और वो मेरी बड़ी बहन है, माँ जैसी बड़ी बहन है, बाजी शकीला। ताल्लुक की गहराई और हसासियत ये है कि अगर वो हफ्ते में कम से कम एक दफा मेरी आवाज ना सुन ले तो बकौल उनके उन्हें बेचैनी रहती। इत्तेफाक कह लीजिए कि कल रात 8 बजे बेल बजी और मेरे फोन पे वो नामे नामी उभरा बाजी शकीला। तो हम पौना घंटा आपस में गुफ्त। उनके 2 भाई मेरे बहुत करीबी, एक तो इस दुनिया से चले गए हैं गोहर अयूब खान साहब, और एक अब अकेले औलाद में मौजूद हैं मेल में ताहिर अयूब खान। ताहिर भाई के साथ भी मेरे ताल्लुकात की गहराई के लिए कोई उन्वान न फबता है न सजता है। बस एक ताल्लुक है जो बड़ा गहरा है, बड़ा लतीफ है, बड़ा शफाफ है, बड़ा हसास है और बड़ा काबिल फख्र है। ये 1989 की बात है कि हम बैठे हुए थे खाना वाना खा के। अभी फील्ड मार्शल अयूब खान साहब का घर बिका नहीं था, ये जो मैरियट के पास 2000 गज का घर अभी बिका नहीं था। वहां हम बैठे हुए थे तो बातें चलती रही, तो मैंने पूछा भाई गोहर अयूब से, मुझे नहीं पता था। मैंने कहा ये उन्हें फील्ड मार्शल क्यों कहते थे, साथ लगाते थे, ये फील्ड मार्शल क्या होता है? तो अल्लाह की जात को गवाह करके कहता हूँ, मुस्कुरा के थोड़ा सा शरारती हंसी हंस के कहते ये कुछ भी नहीं होता, ऐਵੇਂ अपने नाम के साथ जरा रोक दाब के लिए वो लगा लो। तो बाद में मुझे बताया गया कि जब सेकंड वर्ल्ड वॉर में, क्योंकि जनरल्स को बहुत दूर दूर तक जाकर लड़ना पड़ता था इत्तेहादियों को और उन्हें भी, तो वहां जो जनरल खाक छानता था, जो जनरल बहुत ज्यादा जंग करता, जो जनरल अपनी जान को एक दफा नहीं 100 दफा मौत के मुंह में ले जाकर वहां से खुद भी वापस आता था और फौज को भी वापस ले आता था और फतेह का फरीरा भी लहराता था, तो उसकी हौसला अफजाई के लिए एक एजाजी सा नाम है ये फील्ड मार्शल। अलमिया ये है, मैं इसे अलमिया कहूंगा। ये चले ऐसे कह लीजिए कि मेरे लिए ये ट्रेजेडी कम कॉमेडी है। ये अलमिया भी है और तरबिया भी है, एक मजाक भी है। और मैं सोच ये रहा हूं कि इंसान को किसी वक्त क्या हो जाता है, ये जनरल आसम मुनीर ने कैसे एक्सेप्ट कर लिया। लाजिम है उन्होंने कहा, और कहा कि उन्होंने जिनकी अपनी कोई अखलाकी, सियासी और कानूनी हैसियत नहीं, जो वोट चोर हैं, ये कभी ना किन लोगों पे मुश्तमिल है। क्या ये यूरिनल के मुंह वाला ये ख्वाजा यूरिनल ये जीता हो? फिर आप नाम लेते चले, आप चले, ये मुझे बता, मुझे पकड़ कर ले गए थे। तो जब मुझे सवाल किया जी आप क्यों ऐसे, मैंने कहा जी आप सीने पे हाथ रख के बताएं अल्लाह को गवाह करके कि क्या शहबाज शरीफ जीता हुआ है, क्या ये टिकटॉकर बीबी जीती हुई है? उन्होंने कहा जी ये तो सियासी मामला था, यदि इकरार था कि नहीं जीते हुए, तो ये शहबाज शरीफ और उसकी कबीना, ये चोर उचक्का उठाई गिरा अरबों रुपया पाकिस्तान का नवाज शरीफ का लूटा हो, उसे ठिकाने लगाने वाला इसहाक डार। और बाबा ये अगर आपको फील्ड मार्शल बनाएंगे तो मैं तो हर जाते जाते को कल से फील्ड मार्शल बनाने शुरू कर दूंगा। कुछ ख्याल होना चाहिए, मजाक करना चाहिए कौम से, लेकिन इतना संगीन नहीं। मैं भी शहरी हूं, मैं तपा हुआ बैठा नहीं हूं। और भाई इनकी हैसियत क्या है, कोई मुझे इनकी हैसियत बता दे। 15 सीटें जो कभी जीत गए थे और 2/3 मेजॉरिटी लेने वाली पार्टी को तुन के नुकरे लगा के इन चोरों उचक्कों को लाकर बिठा दिया। जो सिक्का बंद चोर उचक्के लुटेरे हैं, कौमी खजाना इन्होंने चाट लिया है। और उनके हाथों मैं कैसे तस्लीम कर लूं कि आप फील्ड मार्शल हो गए? भाई आपको आपकी सारी फौज, तमाम सिपा सलार मिलकर आपको कहते जी आप फील्ड मार्शल हैं, ठीक है आप फील्ड मार्शल, और जिनकी अपनी हैसियत कोई नहीं। क्या मुझे समझ आती है, इस मुल्क के बच्चे बच्चे को समझ आती है, आप लोगों को क्यों समझ नहीं आ रहा? ये मुझे कोई सांप ढस गया है कि मैं चीख रहा हूं, शोर मचा रहा हूं, अपनी जान हथेली पे, अपनी आजादी दांव पे लगा के, कि हो सकता है किसी को किसी जमालियती लम्हे में मेरी बात की समझ आ जाए। और छोड़ दे ये मजाक,
یہ چور چکے اور یہ سن کر یہ کابینہ نے مل کر یہ فیصلہ کیا ہے کہ آپ کو ترقی دے دیجیے. یہ کس چیز کی ترقی ہے جناب؟ ان کی حیثیت کیا ہے؟ یہ تو فوجی اعزازات کے ساتھ میں انہوں نے کھیلنا شروع کر دیا. اور مجھے کہنے دیجیے کہ وہ طاہر القادری نے درست کہا تھا. میرا وہ دوست بھی تھا, مجھے پڑھاتا بھی تھا اسلامک جورسپروڈنس. میں سیرے ویرے بھی بہت کرایا کرتا تھا اسے, لیکن جب اس میں تبدیلی ہوئی تو نفرت ہوگی مجھے طاہر القادری سے. جو رونق اور جو تکبر میں نے دیکھا, جس طرح اس نے اپنی زندگی بدلی دکانداری سجا کر مذہب کے نام پر. لیکن ایک بات اس نے کہی, اس نے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ پڑھ کے کہا کہ یاد رکھیے کہ ایک دن آئے گا کہ شریف کی اولاد پاکستانی فوج کو جاتی عمرہ کی فوج بنا دے گی, جس طرح بہالپور کے نواب کی ذاتی فوج ہوا کرتی تھی. وہ اس کے قریب قریب معاملہ پہنچ گیا ہے. اور اگر مجھے دکھ نہ ہو تو کیا ہو, میں چین کی بانسری بجاتا پھروں میں, یا تو یہ ملک چھوڑ کے چلا جاؤں. سنبھالو اسے, یہ برداشت سے باہر ہے. اور میرا پیغام ہے آرمی چیف صاحب کو کہ واپس کر دیجیے. ان کی حیثیت کچھ نہیں. یہ تو ایسے ہی ہے کہ وہ چوری کا مال کسی شریف آدمی کو جاتے جاتے کوئی دے دے, یہ پکڑ بھائی یہ تحفہ ہے میری طرف سے تمہیں, اور وہ لوٹے ہوئے زیورات لے کر ڈال کر مونڈے پہ بڑے فخر کے ساتھ جو ہے اور بڑے خوشی کے ساتھ جو ہے وہ گھر کی طرف روانہ ہو جائے کہ یہ کچھ اللہ کا کرم مجھ پر ہو گیا. یہ کوئی کرم نہیں, مذاق ہے, المیہ ہے. بلکہ اس المیاتی ملک کے اندر ایک اور المیہ کا ذات. میں سونے لگا تھا لیکن سو نہیں پایا. اٹھا ہوں کہ کم از کم یہ ریکارڈ رہے کہ کسی نے تو آواز اٹھائی تھی اس ٹریجڈی کم کامیڈی کے خلاف. اپنی فوج کو میرا یہ پیغام ہے, مشورہ اگر کسی تک پہنچے نہ پہنچے, آج نہیں تو کل پہنچے گا, اور کچھ نہیں تو ریکارڈ تو رہے گا کہ بچی ان سے. یہ وارداتی ہیں, یہ جیلوں سے زندہ خانوں سے اس وقت تک بچے ہوئے ہیں جب تک یہ عمران خان اور پاک فوج کے درمیان لگی آگ پہ تیل پھینکتے چلے جا رہے ہیں. اس کے رجز آسمانوں کو, جتنے رجز آسمانوں کو چھوئیں گے اتنی ہی ان کی چاندی ہوگی, اتنا ہی ملک کا نقصان ہوگا. اور اگر یہ کسی کا خیال ہے کہ یہ جنگ, بھائی مجھے کہنے دیجیے کون سی جنگ لڑی ہے آپ نے, مجھے کہنے دیجیے. بھارت جارے ہے, بھارت نے کشمیریوں کا جینا دبر کر دیا ہوا ہے, بھارت نے نسلیں برباد کر دی ہیں. اسے اس کی سزا ملنی چاہیے. ٹوٹ کے رہے گا, کشمیر آزاد ہو کر رہے گا, پنجاب بھی آزاد ہوگا, تامل بھی آزادی لیں گے. لیکن سوال یہ ہے کہ ڈرون پھینکے, وہ ڈرون جو کھیتوں میں اپنی موٹر سائیکل پر رکھ کر اٹھا کر لوگ گھروں کو لے گئے, یہ ڈرون ہے. اور کیا ہوا, بٹن دبایا اور میزائل 10 20 30 40 50 چلا دیا. جنگ ہے, جنگ اسے نہیں کہتے. جنگ کوئی اور چیز ہوتی ہے, وہ تو لگی. جنگ کا تو موقع ہی نہیں آیا, شکر ہے خدا کا نہیں آیا. یہ تو اگلے 200-400 سال اس بر صغیر میں اپاہج پیدا ہوتے لوگ. ہمارا کباب نہیں بن چکا ہوتا, ہم کوئلے پہ پڑا کباب جسے کوئی رکھ کر بھول جاتا ہے, ہم اس طرح جل چکے ہوتے اگر یہ جنگ لگتی. وہ جنگ تو رک گئی اور اب شور مچا رہے ہیں جی جنگ جیت لی, جنگ جیت لی. خدا بچائے جنگ سے آپ کو بھی اور انہیں بھی اور ہمیں بھی. تماشا ہے, بند کر دیجیے. اور اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ اس طرح عمران خان کی مقبولیت میں کمی آ جائے گی اور آپ کی مقبولیت بڑھے گی, اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ 93 نہیں 97 کو چھو رہی ہے پرسنٹیج عمران خان کے حق میں. کوئی ایک سیٹ پورے پاکستان میں سے, ہاں پنجاب میں سے تو ایک سیٹ نہیں کوئی اور لے جا سکتا. یہی صورتحال اس دفعہ رہے گی کے پی کے میں, اور بلوچستان بھی اسی طرف جائے گا, اور سندھ میں تو اس دفعہ بھی پی ٹی آئی جیتی ہوئی تھی. کیا بنے گا آپ کا کہ جب قوم ایک طرف ہے اور چور اچکوں اور لفنگوں کے ہاتھوں آپ کھیل رہے ہیں, ادارے کو مذاق بنا کر رکھتے ہیں. اور یہ وقتی ابھار ہے, جذباتی فضا ہے. یہ لوگ جھنڈے اٹھائیں گے, وطن ہے, دفاع ہوا ہے, دانت کھٹے ہوئے ہیں بھارت کے. مودی کا بیڑا غرق خدا کرے, جس نے سیکولر ہندوستان کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. جنونی آدمی, قابل نفرت ہے وہ. لیکن اگر یہ آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ نکل آئے تھے جھنڈے پکڑ کے, وہ اپنے ملک کے لیے نکلے تھے, وہ فوجی جوانوں کے لیے نکلے تھے, فوجی افسران کے لیے نکلے تھے. فوجی قیادت جو کچھ عمران خان کے ساتھ یا ملک کے ساتھ کر رہی ہے اس کی تائید میں نہیں نکلے تھے. وہ وہیں پہ کھڑے ہیں جہاں وہ پہلی دوسری تیسری تاریخ کو کھڑے تھے. 6 کو واقعہ ہوا. اب میرا پیغام ہے, اگر یہ ملک آپ نے بچانا ہے اے پاکستانیوں, تو کمفرٹ زون سے باہر آنا پڑے گا, خوف کے بت توڑنے پڑیں گے. ایک ایسا لیڈر آپ کو میسر آیا ہے, جو میں تاریخ کا طالب علم ہوں, ایسے لیڈر کم میسر آتے ہیں قوموں کو. یہ اشارہ ہے آسمانی جسے میں دیکھ رہا ہوں اور سمجھ رہا ہوں. مایوس تھا میں, مایوسی گناہ ہے, میں پہلے کہہ چکا ہوں. مجھے کوئی مستقبل نظر نہیں آتا تھا, نہ اس ملک کا نہ اس ملک میں بسنے والے ہجوم کا. لیکن ایک قوم بنا کر رکھ دیا عمران خان نے ہجوم کو, اور اس کی شخصیت میں وہ جادو ہے, وہ سحر ہے, وہ کشش ہے کہ وہ پاکستان کو متحد رکھ سکتا ہے.
अभी तक जो पाकिस्तान आपको मुत्तहिद नजर आ रहा है ताकत से, जोर से, बंदूक से है, नहीं, वो दिलों को जोड़ेगा और पाकिस्तान तरक्की की शाहराह पर अपने सफर का आगाज करेगा। जल्दी कीजिए, जितनी जल्दी हो सके ये फैसला कीजिए, इस डब्बा फिल्म को सर्कट से उतार फेंकिए, ये नहीं चलने की, ये मुल्क को लेकर डूब जाएगी और अदारे की मजीद बदनामी का बायस बने। अगर किसी को यकीन नहीं तो सिर्फ 1 महीना ठहरिए, 30 दिन, 31वां दिन मैं नहीं मांग रहा, वही पुकार होगी, वही जुबान होगी, वही डिजिटल दहशत गर्दी होगी फौज के खिलाफ। क्यों? क्योंकि फौजी की आदत ने बगैर किसी कसूर के, बगैर किसी गुनाह के, बगैर किसी सॉलिड मुकदमे के कौम के रहनुमा को जेल में बंद कर रखा है। एक पहलू पे आपने नजर रखनी है, ये जेदा चंगड़, ये आधा मर्द आधी औरत मुनीब फरूक, वो लौंडा लपाड़ा मंसूर अली खान, ये सलीम साफी, ये सुहेल वड़ैच, ये मुबशर लुकमान, मुजीबुर रहमान शामी और इसी कुमाश और कबीले के बेहया जमीर फरोश सो कॉल्ड सहाफी। अब देखिए अब क्या करेंगे। अब शुरू हो गया ये, मैं भी देख रहा था कि जब तक इमरान खान नाक नहीं रगड़ेगा इमरान खान के लिए कोई राह, और तुम लोगों को पता ही नहीं है शिकम परवरो, वो मुकाम आता है जब सच के दायरे में इंसान खड़ा हो, जिंदगी और मौत, रंज और राहत, इसका फर्क मिट जाता है। वो फर्क मैंने मिटते देखा है, अपने हवाले से महसूस किया है मैंने। मैं वो बैठा हूँ नाज़रीन इकराम आपके सामने, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू, अल्लाह दुआ करके कहता हूँ कि सजाए मौत मुझे हो चुकी थी। तख्तादार के अंदर तेल उन्होंने दे दिया था, ब्रिगेडियर साहब देख आए थे जाकर, अगले दिन मुझे फांसी थी। तो अख्तर अब्दुर्रहमान DGISI कहा कि अभी जिंदा रहना चाहिए, आप जल्दी करें, हमें मर्सी पिटीशन लिखकर दे दे, नीचे साइन करें और हम आपको यकीन दिलाते हैं कि आपकी जान बख्शी हम करवा देंगे। गवर्नर साहब यानी जनरल जिलानी, उसका बड़ा लीनियंट व्यू है उनका, और मैं चाहता हूं कि आप जिंदा रहे। और हम सदर साहब को यानी जनरल जियाउल हक को, चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर को हम दोनों कायल कर लेंगे इंशाल्लाह। तो मैंने कहा था कि मैं 100 दफा फांसी लगना कबूल कर सकता हूं, लेकिन मर्सी पिटीशन करके मैं कभी रिहाई नहीं हूं। लोगों को तो छोड़ो, मैं शक्ल क्या दिखाऊंगा, मैं खुद आईने में अपने आप को कैसे देखूं। मेरी सारी तपस्या, मेरा सारा अमल, पूरी जिंदगी का, उसमें खुद में लकीर आपने मरना तो है मैंने 40 वर्ष पर। ये मैंने हवाला इसलिए दिया है कि इमरान खान मुझसे बहुत आगे की मनाजिल का मुकीन ब्रजमान है, वो इससे बहुत अगली मंजिलों का। मैंने पहले भी कहा था कि जिस तरह नमाजी मस्जिद में जाने से पहले जूते बाहर उतार देते हैं, उसने अपना मादी लिबास उतार दिया है, खाल अपनी, अब वो सर तपा रूह ही रूह है और मुत्तसिल है रूह अजली के साथ, अल्लाह तबारक व तआला के साथ उसका बड़ा गहरा रब्तो जब्त है रूह। सब मिलकर भी उसका कुछ नहीं करोगे, ना कर सकते। इंशाल्लाह वो फतेहमंद होकर अनकरीब बाहर आने वाला है, ये आफाक से मुझे सदाएं आ रही। एक दफा फिर मैं अफसोस का इजहार करता हूं इस कॉमेडी कम ट्रेजेडी पर। फील्ड मार्शल, इजाजत दीजिए, मिलते हैं अगले व्लॉग में। अल्लाह।